अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। और पिछली वीडियो में मैंने आपको बताया था कि किस तरह अल्लाह ताला मुझे गलतियों से रोक रहे थे, ठीक है, और मुसलसल रोक रहे थे। इससे पहले भी कई बार मेरे साथ इस तरह के मामलात पेश आए, मुश्किलात पेश आई, लेकिन उससे पहले मुझे अपने लिए काम के या कमाई की इतनी ज़रूरत नहीं होती थी कि मैं उसकी फ़िक्र में कोई ऐसी गलती करता। लेकिन जब ज़रूरत पड़ी तब मैं सऊदी अरब में था, तब मुझे वाक़ई पैसों की ज़रूरत पड़ रही थी, तब वो हालात पेश आए, तो मैंने वो आपको पहले बात बता दी। तो उससे पहले कुछ मैं आपको बताता हूँ 2004 में मेरे साथ क्या हुआ, ठीक है। तो वो कहते हैं कि जब आपको कोई रोक रहा होता है ना, कोई बुरे काम से रोकता है, कोई गलती से रोकता है, तो वही आपका असल में खैरख्वाह होता है। जो आपके दोस्तों में, आपके अज़ीज़-ओ-अक़ारिब में अगर कोई एक ऐसा हो कि जो आपको आपकी गलतियाँ बताता हो, तो वो आपको बुरा लगना शुरू हो जाता है, ठीक है। लेकिन असल दोस्त आपका वही होता है, आईना असल आपका ना वही होता है जो आपको आपकी असलियत बताता है, आपका असल चेहरा दिखा रहा होता है। तो मेरा कहने का मकसद ये है कि उस वक़्त 2004 में मैंने एक दफ़ा ना, ठीक है, मैंने आपको पिछली एपिसोड में बताया कि इस तरह मेरे पास एक सोफ़ा रिपेयरिंग के लिए आए थे, और मैंने अपने वालिद साहब से किस तरह से मतलब एक हमदर्दी या मेरे दिल के जो तासरात और ख़यालात थे, जज़्बात थे ना, मैंने उनके लिए क्या सोचा और क्या हुआ, ठीक है। तो अभी आपको बताता हूँ कि उस वक़्त मैं एक रोज़, हमारे पास एक ही फ़ोन था, घर में होता था। मैं इज़ी लोड के लिए ना अपना एक दोस्त था, उसके साथ बहुत ही करीबी तल्लुकात थे, तो वो मोबाइल शॉप पे काम करता था, मोबाइल शॉप उसकी अपनी थी, वहाँ पे चला गया। मैंने सोचा कि चलो इज़ी लोड वगैरह कराता हूँ, और अगर कोई मोबाइल मुझे अपनी प्राइस रेंज में मिल गया तो वहाँ से मैं ले लूँगा, मेरा दोस्त है। लेकिन वहाँ पे गया, मुझे LG 3 का एक फ़ोन अच्छा लग गया, मैंने वो ख़रीदने की कोशिश की, और बात नहीं बनी, तो मैं वो वापस लेके ना उसको इज़ी लोड कराया और चला गया, ठीक है। हालत ये हुई अगले रोज़ सुबह सवेरे, जब मैं दुकान पे पहुंचा और झाड़ू लगा रहा हूँ, ब्रश कर रहा हूँ, सफाई कर रहा हूँ दुकान की, तो वही उस दोस्त का ना दूसरा असिस्टेंट आया है, और आके कहता है कि भाई ने जाना है मार्केट में, और वो वहाँ से कपड़ा वगैरह ले आएंगे, तो आप ऐसा करो, हमारे जो बड़े सोफ़े हैं उनकी पैमाइश करके दे दो, ठीक है। तो मैंने कहा ठीक है, मैं सफाई वगैरह कर लूँ तो आता हूँ। उसने कहा नहीं, मेरे साथ चलो, जल्दी है। अच्छा, मैं उसके साथ बाइक पे बैठा चला गया। वहाँ पे गया तो पता चला कि नहीं, सोफ़े की या कपड़े की पैमाइश वगैरह करनी नहीं है, असल बात ये है कि मोबाइल जो रात को आप लेके गए थे वो किधर है। तो मैं हैरान हो गया कि यार कौन सा मोबाइल मैं लेके गया था। कहते वही LG 3 वाला। कहा मैं तो नहीं लेके गया। कहते यहाँ चेक करो, यहाँ नहीं है रैक में। मैं देखा वहाँ पे वाकई नहीं था। तो मैंने कहा बाद में कोई आया? उसने कहा कोई नहीं आया। उसके बाद मैं दुकान बंद करके चला गया था, अभी सुबह आया हूँ तो देखा है नहीं है। कि यार मैं तो नहीं लेके गया। अब ज़ाहिर है पुरानी दोस्ती थी, तल्लक था, तो वो उस लिहाज से बहुत कोशिश कर रहा था कि बात जो भी हुई है अगर मैं लेके गया हूँ तो इज़्ज़त से बन जाए, लेकिन मैं लेके ही नहीं गया था तो मैं किस तरह से उसको देता। तो वो बात पहुँचने लग गई कि ठीक है पुलिस स्टेशन जाना पड़ेगा। उस वक़्त थाना चौटाला जो है वो संगोई में होता था। मैं थोड़ा सा डरा अंदर से। क्यों? पुलिस की मार से तो मुझे डर नहीं लगता था, डर लगता था इज़्ज़त से। वो इसलिए कि मैं शुरू से ही यारों दोस्तों वाला था। मैंने सिर्फ़ दोस्त बनाए थे, दुश्मन कोई नहीं बनाया था। तो जो दोस्तों वाला होता है ना, उसके दोस्त को हमेशा ही खबर रहती है, और ख़बर रखते हैं दोस्त भी कि कैसा है। तो उस वक़्त दौर भी इसी तरह का था कि हम सब एक-दूसरे की खबर रखते थे। तो मुझे ये डर था कि यार आज अगर एक चोरी का मेरे ऊपर जो इल्ज़ाम लग रहा है, तो अगर इस चक्कर में मैं थाने तक पहुंच जाता हूं, तो ज़ाहिर है हर बंदा पूछेगा कि मौसम के साथ क्या मसला हुआ, क्यों गया था, तो मैं चोर बन जाऊंगा। चाहे मैं नहीं भी हूं ना, तो चोर मैं बन जाऊंगा, मेरे ऊपर ये दाग लग जाएगा। तो मैं अपने दोस्त को बड़ा समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, वो भी मुझे समझाने की कोशिश कर रहा है, ठीक है। तो जब वो कह रहा है ना कि थाने जाना पड़ेगा, फिर मैं मेरी वो दोस्ती और सब कुछ नहीं रहेगा, तो वो तुमसे मुझे वापस वही लेके दे सकते हैं, वही लेके देंगे फिर। तो मैं ना अंदर से वो डर था कि यार मार की तो कोई परेशानी नहीं है,
جتنی مرضی پڑ جائے 2-3 دن وہ مار لیں، اس سے میں نے ماننا تو ہے نہیں، ٹھیک ہے۔ لیکن مسئلہ یہ ہے کہ یہ جو بدنامی بن جائے گی نا، یہ بہت نقصان دے گی۔ تو میں اپنے اندر سے اپنے رب کو پکارنا شروع کر دیا۔ یہ پہلی بار جب بر وقت مجھے اللہ پاک کی مدد ملی، میں وہ واقعہ بتا رہا ہوں۔ تو میں وہ اندر سے دعائیں مانگ رہا ہوں کہ یا اللہ آج مجھے بچا لو۔ آپ جانتے ہو میں نے کبھی کسی کا دل دکھانے کی کوشش نہیں کی، کبھی کسی کے ساتھ زیادتی کرنے کی کوشش نہیں کی۔ یہ عجیب سی صبح صبح میرے اوپر ایک مصیبت پڑ گئی ہے، اور میں نے چوری بھی نہیں کیا، تو مجھے آپ ہی جانتے ہو اور آپ ہی بچا سکتے ہو۔ اللہ نے سن لی۔ جب اللہ نے سن لی تو میرے اندر سے وہ کہہ لو کہ اس طرح سے ہو رہا ہے کہ میں اس کو کہنا چاہتا ہوں کہ آدھے گھنٹے کے اندر اندر وہ بندہ آ جائے گا، ٹھیک ہے، جس نے جو لے کے گیا ہے۔ اور میں اپنی زبان کو کنٹرول کرنے کی کوشش کر رہا ہوں، روکنے کی کوشش کر رہا ہوں خود کو کہ یار اگر نہ آیا تو وہ ڈبل بےزتی ہوگی کہ اس نے اس طرح سے کہا۔ اور میرے پاس کوئی اور موبائل فون بھی نہیں ہے کہ میں کسی دوست کو میسیج کروں کہ یار جس کو میں نے دیا ہوا ہے چرا کے اس کو دیا ہوا ہے، اس کو میسیج کروں کہ یار تم لے کے گئے ہو یا تمہیں میں نے جو دیا ہے تو اس طرح سے مسئلہ بن گیا تو کائنڈلی مجھے یہاں پہ پہنچاؤ۔ نہ ایسی بھی بات نہیں ہے۔ یہ سنگوئی کے یا اس ایریا کے کوئی دوست جو ہے جاننے والے اگر کوئی ہوں گے تو وہ کنفرم کر سکتے ہیں اس بندے سے، ٹھیک ہے۔ وہ دونوں بندے ابھی بھی سنگوئی میں موجود ہیں، ٹھیک ہے۔ ان کا رزق روٹی کا جو ذریعہ ہے کاروبار ہے، وہ ابھی تک وہیں پر ہے۔ تو ان کے ساتھ اب یہ معاملہ پیش آ رہا تھا، تو میں دعا کر رہا تھا یا اللہ کہ مجھے بچاؤ۔ تو اندر سے وہ میری آواز نکل رہی تھی اور میں روک رہا تھا، اس کو بار بار روک رہا تھا، لیکن کیا ہوا، نہیں روک سکا۔ جب اس نے مزید کہہ لو کہ پریشرائز کیا، تو میں نے کہا کہ جس بندے نے فون لیا ہے وہ 10-15 منٹ میں 20 منٹ میں آ جائے گا، تو تب تک ویٹ کر لیتے ہیں۔ اچھا، وہ کہتے ہیں کہ تم نے لیا ہے تم نہیں دے رہے، اور کسی اور نے لیا ہے وہ دینے کے لیے آئے گا۔ میں نے کہا آئے گا، ویٹ کر لو۔ اس نے کہا ٹھیک ہے، ویٹ کرتا ہوں۔ اب میں وہ اندر سے اور دعائیں کر رہا ہوں کہ یا اللہ میں بہت اپنے آپ کو روکنے کی کوشش کر رہا ہوں لیکن نہیں روک سکا خود کو، اب میرے الفاظ کی لاج رکھنا۔ تو اللہ نے پھر لاج رکھی، تقریباً 5-10 منٹ تک ایک بائک رکی ہے، اور وہ بندہ ساتھ والا دکاندار ہے، کپڑے کا کاروبار ہے اس کا، تو وہ آ کے کہتا ہے کہ شاہ جی یہ آپ کا فون ہے، رات کو میں نے چیک کرنے کے لیا تھا، یہاں سے لیا تھا، سم لگائی، باہر نکلا، فون کیا گھر میں کہ چیک کر سکوں آواز آتی جاتی ٹھیک ہے۔ تو اتنے میں میرے بچوں نے میری دکان بند کر دی اور کہا کہ چلیے چلتے ہیں، تو میں غلطی سے فون جیب میں ڈال کے چلا گیا۔ جب گھر گیا ہوں تو تب مجھے یاد آیا میں تو فون آپ کا لے آیا ہوں، تو تب میرے پاس نہ آپ کا نمبر تھا نہ آپ کو بتا سکتا تھا۔ میں سوچا چلو رات گزارتا ہوں، بیٹری ٹائمنگ وغیرہ سب کچھ پتہ چل جائے گا۔ اس وقت اسی طرح موبائل فون چیک ہوتے تھے، ٹھیک ہے۔ تو اس نے کہا کہ میں نے یہ بندہ چور بنا کے یہاں پہ بٹھایا ہوا ہے، ٹھیک ہے، اور میں اس کو پولیس اسٹیشن لے کے جا رہا تھا، تو اب اس طرح میں آپ سے کیسے موبائل لے لوں، ٹھیک ہے۔ تو میں نے اس کو کہا ٹھیک ہے سر جی مجھے اجازت۔ اس نے کہا نہیں اجازت کدھر، بیٹھو۔ لیکن وہ میں اندر سے میرے وہ تھینک فل کے جو کہہ لیں کہ فیلنگز تھیں اللہ پاک سے، اور شکر گزاری کی جو کہہ لیں کہ وہ تھی، وہ لفظوں میں بیان کرنا ممکن نہیں ہے۔ فیلنگز تھی تو وہ کنٹرول نہیں ہو رہی تھیں، آنکھوں سے وہ جو آنسو ہیں وہ رکنا نہیں چاہ رہے تھے، باہر آنا چاہ رہے تھے، ٹھیک ہے۔ میں کوئی جگہ ڈھونڈ رہا تھا کہ جہاں پہ میں وہ ملے کہ میں اپنا سر سجدے میں رکھ سکوں، کہ میری آج وہ عزت اللہ نے رکھی ہے کہ جو میرے خواب و خیال میں، وہم و گمان میں بھی نہیں تھی۔ تو وہ اس واقعے نے ایک تو مجھے بتایا کہ اللہ پاک قادر ہے، قدرت رکھتا ہے، وہ کچھ بھی کر سکتا ہے، لیکن اس تک اپروچ کیسے بنے، ٹھیک ہے۔ تو میں اپروچ کے چکروں میں تھا کہ کس طرح اپروچ بنے، میں کس طرح رابطہ کر سکوں، کوئی بات کر سکوں، کوئی اپنی دعا، کچھ مشکل اپنی وہاں تک پیش کر سکوں، پہنچا سکوں۔ تو وہ نہیں بن رہی تھی، ہر کوشش کے باوجود نہ مجھے کوئی رابر اس طرح کا مل رہا تھا، نہ مرشد مل رہا تھا، ٹھیک ہے۔ لیکن
बस ये चल रहे थे हालात इसी तरह के। और कभी ज़ाहिर कभी बातन, कभी कुछ, ये सारी चीज़ें इसी तरह चल रही थी। लेकिन था कुछ। फिर सऊदी अरब में आया तो फिर भी यही कुछ था, ठीक है। हरम शरीफ में गया, वहाँ पे मैंने जब पहली बार उम्रा के लिए गया तो क्या हुआ कि मगरिब की नमाज के बाद मैं तवाफ़ कर चुका था और मैंने अभी सफ़ा मरवा की सही करनी थी। कुछ मेरा ख्याल है कर चुका था, कुछ चक्कर लगा चुका था, कुछ लगाने तो अज़ान हो गई। और मैं उस वक़्त मरवा पहाड़ी पर था। तो जब मैंने नमाज मगरिब के लिए जमात खड़ी होगी, नमाज अदा की, और नमाज के बाद आपको पता है कि हरम में तो लाज़िम नमाज जनाजा भी अदा कराई जाती है। तो मैं इस वीडियो को यहीं पे रोक रहा हूँ और बाकी तफसीलात इंशाल्लाह अगली वीडियो में बताऊँगा।